अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, अब पेश खिदमत है कादियानियों ही के ग्रुप में सीनियर कादियानी मुबल्लिग मसरूर अहमद के साथ होने वाली गुफ्तगू की वीडियो का दूसरा हिस्सा। तो आप तवज्जो से मलाहज़ा कीजिए कि किस तरीके से मसरूर साहब जो हैं वो मौजू से राह फ़रार इख्तियार करते हैं। और फिर आपसे ये दरख्वास्त है कि हमारे चैनल आर क्यू यूट्यूब टीवी को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और बेल आइकॉन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो जो है वो आप तक बर वक़्त पहुँच सके। तो आइए मलाहज़ा करते हैं मसरूर अहमद साहब के साथ बंदा नचीज़ खातम मुजाहिदीन ख़त्म नबूवत उबैदुल्लाह लतीफ़ की होने वाली उन्हीं के ग्रुप में होने वाली बकिया गुफ्तगू। जनाब मसरूर साहब, आप लिख कर दे दें। मैंने पहले भी कहा कि आप लिख कर दे दें कि मिर्ज़ा साहब ने कुरान करीम के ख़िलाफ़ असूल बयान किया है, तो हम उस पर भी, उस हवाले से भी बात कर लेते हैं। क्या आप इस बात को कबूल करते हैं कि मिर्ज़ा साहब का पेश करदा असूल और मेयार कुरान और हदीस के ख़िलाफ़ है, या आप मानते हैं कि वो कुरान और हदीस के मुताबिक है? इस सवाल का जवाब देते बात क्लियर हो जाएगी। सारे ग्रुप वाले देख रहे हैं जो मैंने मिर्ज़ा साहब का असूल आपके सामने रखा है। आप बता दें कि मिर्ज़ा साहब का वो पेश करदा असूल कुरान और हदीस के ऐन मुताबिक है या कुरान और हदीस के ख़िलाफ़ है। इस पर इंशाल्लाह हम आगे बात करेंगे। पहले इस सवाल का आपने जवाब देना, फिर आगे गुफ्तगू होगी। जी अबैदुल्ला साहब, आपने जो पहले दावा किया था उसे आप फिर गए हैं। अब आप दूसरा दावा करने लग गए हैं कि मिर्ज़ा साहब ने ऐसे कहा है तो ये साबित करें। तो मैंने थोड़ी साबित करना है, मैंने तो ये साबित करना है वो सच्चे नबी हैं या झूठे नबी हैं। ये आपकी मेरी गुफ्तगू है ना, ठीक है ना। तो अब अगर आपने मिर्ज़ा साहब को ये कहा ना कि आप कज़्ज़ाब और नाउज़ुबिल्लाह दज्जाल मान लेंगे, तो जब तक साबित नहीं करेंगे कुरान से, आपको ये हक़ नहीं है कि आप ये अल्फाज अदा करें। कुरान से झूठा नबी कह दें, मैं 100 दफ़ा कहूँगा उन्हें, ठीक है ना। जब तक साबित नहीं होता ना जुर्म, तब तक आपको किसी ने कोई हक नहीं दिया है। अब आपके सामने एक ईसाई आ जाए तो ईसाई को भी आप यही कहेंगे ना कि आपको कोई हक नहीं है कि आप हमारे प्यारे नबी हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये अल्फाज अदा करें, क्योंकि जब तक आप साबित नहीं कर पाएंगे, ठीक है, और ताक़यामत वो साबित नहीं कर पाएगा और आप भी नहीं कर पाते हैं। तो पहले दावे से आप फिर गए हैं। पहला आपने ये कहा था कि वो इल्हाम पे परखना है। जब मैंने कहा आपको कोई कुरान करीम की आयत पेश करें, तो अब आप अपनी बात से फिरे नहीं, ठीक है ना। इल्हाम पहली जो आपने बात की है ना, उसी पे रहें। तो वो दिखा दें ना मुझे, वो दिखा दें वो इल्हाम मुझे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दिखा दें। देखना है ना हमने आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह के सच्चे नबी थे कि नाउज़ुबिल्लाह झूठे थे, तो उनके इल्हाम दिखाएं। हम देखना चाहते हैं उन्हें, मैं देखना चाहता हूँ। और वो आयत भी पेश कर दें कुरान करीम की जिससे आपने ये म्यार लिया है। आपने अभी तक आयत भी पेश नहीं की है और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के कोई इल्हाम भी पेश नहीं किए, क्योंकि आपको आपको लग रहा था कि ये दलील बहुत अच्छी है। तो एक आयत पेश कर दें और एक दो चार इल्हाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पेश करें, ताकि हम उन्हें परखें, उनके इल्हामात को कुरान करीम के ऊपर, ताकि हमें पता लगे कि वो वाकई सच्चे नबी थे हैं। तो नाजरीन ये मौलवी देखें, लतीफ़ साहब नाजरीन इसमें ये देखें कि सलीम साहब दोबारा से दखल अंदाजी कर रहे हैं। उनकी ऑडियो सुने और मेरी तरफ से उसका जवाब, और फिर आगे मलाहजा कीजिए मसरूर साहब की गुफ्तगू। गुजारिश ये है कि जो तरीक़ेकार मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, अगर आपको तारुफ़ नहीं है क्या तरीक़ेकार है। आप जो हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी अलैहिस्सलाम की तरफ कोई बात मंसूब करते हैं, तो पहले आप ये ज़िक्र कर रहे हैं ना, उसके लिए आपको असल किताब से असल हवाला जो है ना वो पेश करना होगा। ऐसे ज़बानी उन्होंने ये कहा, उन्होंने ये, तो इस तरह किसी को भी कोट नहीं कर सकते। कि मिसाल के तौर पे कुरान करीम की अगर कोई आयत पेश की जाती है, तो वो अगर तो सबके इल्म में आ रही है, जो दो फ़रीक़ैन गुफ्तगू कर रहे हैं उनके इल्म में है कि वो आयत है, कोई ये नहीं समझ रहा कि ये आयत नहीं है, तो उस सूरत में तो नहीं। वरना अगर कह सकते हैं कि जी ये कहाँ लिखा है, को आयत पेश कर दें, तो वो पेश करनी पड़ती है या लगानी पड़ती है। इसी तरह हज़रत मिर्ज़ा साहब अलैहिस्सलाम के बारे में अगर कोई आप बात कर रहे हैं कि उन्होंने ये लिखा, ये बयान बयान किया या वो, तो उसका आपने हवाला जो है ना वो पहले तो हवाला बता दें, ठीक है ना, कि रूहानी ख़ज़ान जिल्द फ़लाना सफ़ा फ़लाने में ये लिखा हुआ है, और उसका असल हवाला पेश करना होगा पूरा से सफ़ा असल किताब में से।
پرچی نہیں کہ وہ کسی مولوی صاحب کی کتاب میں سے نکال کے، اس طرح نہیں، ٹھیک ہے نا. یہ طریقہ کار ہے، اور اس طرح تک بات گفتگو کھل کے بات سامنے آ جاتی ہے کہ مرزا صاحب نے کیا کہا تھا، اصل بات کیا کی تھی، اور اس کا لب لباب کیا تھا، وہ پتہ لگ جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، تحریر کو پڑھ کے. تو یہ ایک طریقہ کار ہے، اس کو ذرا ملحوظ رکھ کے انشاءاللہ آپ چلیں، اور پھر آرام سے گفتگو کریں تسلی سے، ٹھیک ہے نا. 130 سال ہو گئے آپ کو اس طرح جوش جذبے سے کرتے ہوئے بات نہیں بنی، ٹھیک ہے نا، الٹا ہی اس کا نتیجہ نکلتا چلا جاتا ہے. تو لہٰذا آپ تھوڑا سا تحمل مزاجی سے کریں، شاید ایک دوسرے کی بات کو سمجھ سکیں، ٹھیک ہے نا. جناب جی سلیم صاحب، جس سکین پر آپ کو اعتراض ہوگا، آپ کہیں گے کہ یہ نہیں ہے، میں وہ پیش کروں گا انشاءاللہ. حوالہ دینے کا پابند ہوں. جو حوالہ مسرور صاحب طلب کریں گے میں وہ ضرور دوں گا مسرور صاحب کے طلب کرنے پر. یہ نہیں کہ اپنی گفتگو کا پہلے ہر حوالہ لگاؤں پھر بات کروں، نہیں. مسرور صاحب جس بات کا حوالہ طلب کریں گے میں انشاءاللہ وہ دینے کا پابند ہوں گا، اور میں ضرور دوں گا. اس لیے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میری مسرور صاحب کے ساتھ 1 to 1 گفتگو ہو رہی ہے، اس میں دخل اندازی مت کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی اس راستے پر چلنے کی توفیق دے جو اس پروردگار حقیقی کے نزدیک صراط مستقیم ہے. تو میری درخواست ہے کہ درمیان میں دخل مت دیں. مسرور صاحب جو حوالہ طلب کریں گے انشاءاللہ میں وہ پیش کرنے کا پابند ہوں گا. دیکھا نا، اب آپ کہہ رہے ہیں یہ آپ کا معیار نہیں ہے، اسی لیے تو میں کہہ رہا تھا قرآن کریم معیار ہوگا ہمارے لیے نا، اسی لیے میں نے کہا تھا. تو مرزا صاحب نے کیا معیار بتائے ہیں مجھے یہ پتہ ہے نا. انہوں نے کہا ہے قرآن کریم سے فیصلہ کرنا ہے تم نے جا کے. تو مجھے سارے معیار پتہ ہیں مرزا صاحب کے نا، اسی لیے میں قرآن کریم کی طرف آ رہا ہوں نا. آپ نہیں آ رہے. دیکھیں فوراً ہی آپ نے کہا یہ تو میرا معیار ہی نہیں ہے. جیسے ہی میں نے آپ کو پکڑا کہ دکھائیں قرآن کریم میں کدھر ہے، حضرت آدم علیہ السلام کا دکھائیں، میں پرکھنا چاہتا ہوں انہیں، ٹھیک ہے نا. تو آپ نے فوراً کہا یہ تو میرا تو ہے ہی نہیں. اسی لیے میں کہہ رہا تھا جو اپنا اور کسی کا نہیں لانا، اللہ کا معیار لے کے آنا ہے آپ نے. تو اب نیا معیار پیش کریں گے یا اسی پہ قائم رہیں گے؟ آپ بتا دیں مجھے، اللہ کا معیار پیش کریں گے یا لوگوں کے معیار لے کے آنے ہیں آپ نے؟ جی مسرور صاحب، یہ میں نے آپ کی بات کا جواب دیا. آپ نے کہا کہ آپ نے میری طرف بات منسوب کر کے کہا کہ قرآن حدیث کو چھوڑ دیا اور مرزا صاحب کا اصول اپنا لیا. آپ کو قرآن حدیث پسند نہیں ہے، مرزا صاحب کی بات پسند ہے. یہ آپ کے الفاظ ہیں، اگر اپنی آڈیو کو سنیے گا. اور آپ کے اسی اصول پر میں نے یہ بات رکھی ہے کہ کیا آپ اس بات کو قبول کرتے ہیں کہ مرزا صاحب نے قرآن و حدیث کی مخالفت کی ہے؟ ٹھیک ہے، تو مرزا صاحب کا پہلے دعویٰ پیش کریں نا. تو دیکھیں نا، آپ نے یہ بات کہی ہے کہ پہلے انبیاء کو پرکھیں. بھائی جس نبی کا جو دعویٰ ہے اس کو پیش کرنا ہے، معیار نبوت قرار دے رہے ہیں نا. تو پہلے انبیاء میں سے کوئی ایک ایسا نبی دکھا دیں آپ جس نے مرزا صاحب کی طرز پہ دعویٰ نبوت کیا ہو. تو ہم پہلے انبیاء کی طرز پر پرکھ لیں گے مرزا صاحب کو. کیا خیال ہے اگر پہلے انبیاء کی طرز پر پرکھنا ہے تو؟ لیکن اس وقت بات مرزا صاحب کی ہو رہی ہے، سابقہ انبیاء کی نہیں ہو رہی. اور سابقہ انبیاء کی بات آپ نے کی ہے، میں نے نہیں کی. سابقہ 1,24,000 انبیاء پر بات آپ لے کے گئے ہیں، اور میں نے اسی کا جواب دیا ہے کہ 1,24,000 انبیاء میں سے کسی ایک نبی کا دعویٰ نبوت دکھا دیں کہ ایسی نبوت ملنے کا جیسی مرزا صاحب نے کی ہے. ٹھیک ہے، اگر نہ دکھا سکے تو پھر مان لیجئے کہ مرزا صاحب نے یہ کذاب و دجال ہیں. یہ تو اصولی بات ہے نا. اگر آپ انہی انبیاء کی طرز پر پرکھنا چاہتے ہیں تو پھر اس طرز پر دعویٰ بھی پیش کرنا پڑے گا. جس نبی کا مرزا صاحب کی طرز کی نبوت ملنے کا دعویٰ ہوگا تو اس نبی کے مطابق ہم پرکھیں گے. یہ اصول ہے، اصولی بات ہے میری، اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ وہ پیش کر دیں، ہم اس طرز پہ پرکھ لیں گے. اگر آپ وہ نہ پیش کر سکیں تو پھر یا تو ان کو کذاب و دجال مان لیجئے، یا پھر جو اصول مرزا صاحب نے بیان کیے ہیں اس کے مطابق قرآن کریم کو حکم مانتے ہوئے پھر پرکھ لیجئے. پھر مرزا صاحب سے کیوں بھاگتے ہیں؟ اور مرزا صاحب کو قرآن کریم پر رکھ کر ہی تو ہم پرکھنے کہ وہ سچے ہیں یا جھوٹے ہیں. جناب یہی تو میں بات کہہ رہا ہوں نا کہ ایک معیار مرزا صاحب نے بتایا ہے، حقیقت الوحی کا حوالہ ہے، روحانی خزائن جلد 22 کا ہے. اگر کہیں گے تو میں سکین بھی لگا دوں گا. مرزا صاحب نے واضح طور پہ لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص ملہم ہونے کا مدعی ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے اپنے الہام کو قرآن کریم پر پرکھے. اگر تو وہ قرآن کریم کے مطابق ہے تو درست ہے، اگر قرآن کریم کے مطابق نہیں تو وہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالتا ہے. تو جناب اسی طرح ہم دیکھنا ہے نا ہم نے کہ مرزا صاحب کے ملہم ہونے کے مدعی ہیں یا نہیں ہیں.
اور ملہم ہونے کی بنیاد پر ہی تو انہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے۔ تو مرزا صاحب کے الہامات کو ہم نے قرآن کریم پر پرکھنا ہے، آیا وہ الہامات قرآن کریم کے مخالف ہیں یا قرآن کریم کے مطابق ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ اصول درست ہے مرزا صاحب کا، ہم اس کو غلط نہیں تسلیم کرتے، لیکن آپ نے کہا کہ مرزا صاحب کا اصول آپ کو پسند ہے، قرآن کریم کا نہیں، تو پھر آپ کو ماننا پڑے گا نا کہ قرآن کریم کے خلاف ہے مرزا صاحب کا اصول۔ یا تو اس بات کو قبول کریں کہ مرزا صاحب کا یہ اصول قرآن و حدیث کے خلاف ہے، قرآن و حدیث کے عین مطابق نہیں ہے، یا پھر مان لیں کہ مرزا صاحب کا اصول قرآن و حدیث کے مطابق ہے، تو پھر اس اصول پر مرزا صاحب کو پرکھیں قرآن کریم کو حکم مانتے ہوئے۔ لیکن آپ یہ دھورا معیار اپنا رہے ہیں، ایسے مسرور صاحب نہیں، ذرا ٹھنڈے دل سے سوچیں، عقل مندوں والی بات کریں، پڑھے لکھوں والی بات کریں۔ عبداللہ صاحب معیار پیش کر دیں قرآن کریم سے، سچے نبی جھوٹے نبی کو پرکھنے کا کیا معیار ہے؟ جو معیار آپ رکھیں گے اسی معیار پہ میں پچھلے انبیاء کو بھی پرکھ لوں گا، مرزا صاحب کو بھی پرکھ لوں گا، سب نبیوں کو پرکھ لوں گا۔ لمبی چوڑی بحث کی عادت نہیں ہے اس گروپ میں لوگوں کا ٹائم جو ہے نا بڑا قیمتی ہے، پڑھے لکھے لوگ ہیں نا، ویلے تھوڑی ہیں کہ ویلے بیٹھے ہیں سارا دن گھر میں واٹس اپ لے کے، تو ایسا نہیں ہے یہاں پہ نا، اس گروپ میں نہیں ہے ایسا، تو بڑا ٹائم قیمتی پڑھے لکھے لوگ ہیں۔ تو آپ جو ہے نا وہ قرآن کریم سے معیار پیش کر دیں کہ آپ جو ہے وہ کیسے سمجھتے ہیں کہ یہ نبی سچے ہیں یہ نبی جھوٹے ہیں۔ لازمی بات ہے 1,24,000 کو آپ قرآن سے ہی سچا سمجھتے ہوں گے نا، ٹھیک ہے نا، اور جو جھوٹا لوگوں کو سمجھتے ہیں جھوٹے نبیوں کو، تو وہ بھی قرآن سے سمجھتے ہوں گے۔ تو جو معیار سر آپ پیش رکھیں گے قرآن کریم سے، اسی معیار سے میں پچھلے نبیوں کو بھی دیکھ لوں گا، مرزا صاحب کو بھی دکھا دوں گا۔ تو ٹائم ضائع نہ کریں پلیز، آپ سے درخواست ہے۔ تو ناظرین، اس کے بعد پھر سے سلیم صاحب نے دخل اندازی کی کوشش کی، تو آئیے ان کی آڈیو ملاحظہ کریں وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ جزاک اللہ لطیف صاحب، آپ نے کوئی انداز تھوڑا سا بہتر ہوا ہے، مہربانی آپ کی، اور مزید کچھ کوشش کریں ان شاء اللہ تعالیٰ، آرام سے بات کریں، طریقے سے بات کریں۔ مسرور صاحب جو کریں گے وہ حوالہ تو بالکل ٹھیک ہے، مسرور صاحب اگر کہتے ہیں کہ جی وہ حوالہ پیش کر دیں، لیکن آپ جو بار بار بعض ایسی باتیں ان کی طرف منسوب کر رہے ہیں، تو جو سننے والے ہیں وہ بھی اس چیز کو وہ سمجھنا چاہیں گے کہ یہ جو لکھا ہے وہ لکھا اصل میں کیا ہے۔ یا آپ ایسے کریں کہ آپ حوالہ جو ہے نا وہ جلد اور صفحہ نمبر بتا دیا کریں، تاکہ جو سننے والے ہیں سب کے پاس اس کی دسترس ہے، روحانی خزائن کی کتابوں کی، ٹھیک ہے نا، تو وہ اس حوالے کو دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ جو اگر مزید کچھ روشنی ڈالنے کی ضرورت ہوئی تو وہ پھر آپ کی گفتگو کے دوران وہ پیش کیا جا سکتا ہے کہ یہ ہے وہ حوالہ جس کا آپ حوالہ، مطلب یہ وہ اصل، اچھا ضرور یہ اس پہ بہت اہمیت ہے کہ اصل صفحہ اصل کتاب سے ہوگا، کوئی پرچی کوئی کسی اور کا حوالہ کسی کتاب سے اس طرح نہیں ڈالا جائے گا، اور مکمل صفحہ آدھا صفحہ بھی نہیں، اور اصل کتاب سے، یہ ایک اصول ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو ایسا جو ہے حوالہ دے کے بات جو ہے نا وہ واضح ہوتی ہے۔ آپ جب یہ حوالے دے رہے ہیں، بہت سارے آپ نے منسوخ کیے ہیں باتیں، اور اس کا آپ ساتھ ساتھ میں آپ کے پاس ہوگا، آپ تو اتنے ماشاءاللہ حافظ ہوں گے، آپ کو کافی نالج ہوگا حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام کی کتابوں کا، تو آپ جلد نمبر، کتاب نمبر اور اس کا صفحہ نمبر بھی بتا دیا کریں کہ یہ فلانی جگہ یہ لکھا ہے انہوں نے، ٹھیک ہے نا، تاکہ اس کا جو سننے والے ہیں وہ خود ہی دیکھ لیں گے، آپ اپنی گفتگو جاری رکھیں۔ تو یہ گزارش ہوگی، ٹھیک ہے نا۔ آپ وہ حوالہ جو ہے نا وہ، کیونکہ منسوخ کر رہے ہیں نا، ایک بات سب نے تو نہیں پڑھی ہوئی، سنی تو نہیں ہوئی نا کہ کہاں لکھا ہے کیا لکھا ہے۔ اب آپ جو اپنے انداز سے پیش کر رہے ہیں، آپ اپنی گفتگو کے دوران پیش کر رہے ہیں، اور وہ زبانی تو وہ بات نہیں ہوتی جو اصل تحریر ہوتی ہے، تو اس کے لیے ضروری ہوگا کہ جب آپ یہ کر رہے ہیں تو ساتھ ساتھ آپ کو حوالہ بھی دیں، ٹھیک ہے نا۔ باقی آپ دونوں گفتگو کریں، اس میں کوئی اعتراض نہیں، ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔ معیار اللہ تعالیٰ کا چلے گا نا، میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ کا معیار پیش کریں، آپ کہتے ہیں مرزا صاحب کا پیش کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ کا معیار پیش کریں، قرآن کریم سے معیار پیش کریں کہ آپ جو ہے وہ 1,00,000 کم و بیش 24,000 نبیوں کو سچا سمجھتے ہیں تو قرآن سے ہی سمجھتے ہوں گے نا، اور جو جھوٹا سمجھتے ہیں مسلمان کذاب کو جھوٹا تو قرآن سے ہی سمجھتے ہوں گے نا۔ آج بھی اتنے جھوٹے آ رہے ہیں تو قرآن سے ہی جھوٹا سمجھتے ہوں گے نا انہیں، یہ تھوڑی ہے کہ انکل نے کہہ دیا تو جھوٹے ہیں، ابو جی نے کہہ دیا تو جھوٹے ہیں، ابو جی کہہ دیں گے سچے ہیں تو سچے ہیں، ایسے تو نہیں نہ مانتے ہوں گے آپ۔ تو برائے مہربانی لوگوں کا ٹائم بچائیں، یہاں پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں یہاں، اب میں کیا بولوں آپ کو، تو قرآن کریم سے معیار پیش کرتے ہیں سر،
जो म्यार आप पेश करेंगे उसी म्यार पे मैं पिछले नबियों को भी देख लूँगा, मैं मिर्ज़ा साहब को भी देख लूँगा। अब्दुल्ला साहब, मैं आपको कह रहा हूँ कि अल्लाह वाला म्यार पेश करें। आप कहते हैं मिर्ज़ा साहब का म्यार पेश करना है। मैं कहता हूँ जो अल्लाह ताला ने आपको म्यार बताया है ना, जिस म्यार पे आप नबियों को देखते हैं कि ये कुरान से, अल्लाह के म्यार से ये सच्चा है, ये झूठा है, ये 1,24,000 सच्चे, ये बाकी झूठे, तो वो वाला म्यार पेश करें ना। अल्लाह का म्यार आप पेश नहीं करते हैं, कहते हैं मिर्ज़ा साहब का म्यार पेश करना है मैंने। तो मैं कह रहा हूँ कि अल्लाह का म्यार पेश करें, ठीक है ना, वो सनद है ना, तो वो पेश करते हैं। बड़ी मेहरबानी होगी सर, टाइम सबका बहुत कीमती है, आप तो फ़ारग लगते हैं मुझे, लेकिन म्यार पेश कर दें, ठीक है, जज़ाकल्लाह। ये आप लतीफ़ साहब, ये मुझे पूरा हवाला बता दें, नंबर और वो सफ़ा वगैरह बता दें, आप गुफ्तगू जारी रखें, ठीक है। देखिए मसरूर साहब, इस वक्त 1,24,000 अम्बिया की बात नहीं हो रही, मिर्ज़ा साहब की बात हो रही है। क्या आप 1,24,000 अम्बिया को माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह झूठा समझते हैं? बताएं ज़रा मुझे। हम तो मिर्ज़ा साहब को झूठा समझते हैं ना, कज़ाब व दज्जाल मानते हैं। क्या आप 1,24,000 अम्बिया को ऐसा ही मानते हैं जैसा हम मिर्ज़ा साहब को मानते हैं? जनाबे वाली, बात मिर्ज़ा साहब की हो रही है और मिर्ज़ा साहब पे बात करें। 1,24,000 अम्बिया की अगर बात करनी है तो 1,24,000 अम्बिया में से उस नबी की बात करें जिस नबी ने मिर्ज़ा साहब की तर्ज पर नबूवत मिलने का दावा किया हो। पहले उस नबी का दावा पेश करेंगे, उस नबी ने इस तर्ज पर नबूवत मिलने का दावा किया है, फिर बात कर लेंगे। असल में आप लोग कुरान करीम से भागते हैं और सारा ग्रुप देख रहा है। पढ़े लिखे लोग हैं ना, पढ़े लिखे लोग बाशऊर जो समझने वाले हैं वो समझ रहे हैं कि आपको ना मिर्ज़ा साहब कबूल हैं ना कुरान और हदीस कबूल हैं। आप ये भी कहने के लिए तैयार नहीं कि मिर्ज़ा साहब के मेयार पेश करदा कुरान और हदीस के ख़िलाफ़ है, और आप ये भी कहने के लिए तैयार नहीं कि वो कुरान और हदीस के ऐन मुताबिक है। दो हरफी बात है। मिर्ज़ा साहब ने जो मेयार पेश किया वो कुरान और हदीस के मुताबिक है या ख़िलाफ़ है? अगर तो कुरान और हदीस के ऐन मुताबिक है आपके नज़दीक तो आइए उस पर बात करते हैं। अगर आप समझते हैं कि वो कुरान और हदीस के ख़िलाफ़ है तो खुल के ऐलान कीजिए कि मिर्ज़ा साहब ने कुरान और हदीस की मुखालफत की है, ये गलत मेयार पेश किया है, तो इंशाल्लाह बात करें। पढ़े लिखे लोग समझने वाले समझते हैं और किसी के पास भी इतना फालतू टाइम नहीं है कि वो वक्त ज़ाया करे। मसरूर साहब, मुझे आपकी बेबसी पर बड़ा अफसोस हो रहा है, आपकी बेबसी और लाचारगी है। मुझे बताएं, मैं बार बार ये बात कह रहा हूँ कि जो मिर्ज़ा साहब ने मेयार पेश किया आप कह दें कि वो कुरान करीम के ख़िलाफ़ है, अल्लाह ताला की मुखालफत की है मिर्ज़ा साहब ने। जो मेयार पेश किया मिर्ज़ा साहब ने कि मुल्हम को चाहिए कि अपना इल्हाम जो है कुरान करीम पर परखे, ठीक है ना, तो बता देंगे मिर्ज़ा साहब ने अल्लाह ताला की मुखालफत में ये बयान दिया है, वो अल्लाह ताला के अहकामात के मुताबिक नहीं है, कर दें ऐलान। इसीलिए तो आप इस बात से, इस मेयार से भाग रहे हैं ना। क्या आपको डर है कि मिर्ज़ा साहब के इल्हामात कुरान करीम के ख़िलाफ़ साबित हो जाएंगे? जनाब मसरूर साहब, हौसला कीजिए, अपनी लत्तां ते पार पाओ, पंजाबी का मुहावरा है। गुजारिश ये है कि मिर्ज़ा साहब ने जो मेयार पेश किया है कि मुल्हम को अपने इल्हामात को सबसे पहले कुरान करीम पर परखना चाहिए, तो जनाब मिर्ज़ा साहब के इल्हामात को कुरान करीम को हकम मानते हुए कुरान करीम पर परखना है ना। तो आप भागते क्यों हैं कुरान करीम से? कुरान करीम को हकम मानने के लिए आप तैयार नहीं हैं। ना आप कुरान करीम की माने, ना मिर्ज़ा साहब की माने, ना हदीस की माने, ठीक है। आप मानते किसकी हैं बताएं मुझे। देखिए मसरूर साहब, मैंने पहले भी अर्ज़ की है कि 1,24,000 अम्बिया की यहाँ पे बात नहीं हो रही। अगर 1,24,000 अम्बिया की बात करनी है तो आपको पहले जिस नौइयत की नबूवत मिलने का दावा मिर्ज़ा साहब ने किया है उस नौइयत की नबूवत के मदई अम्बिया पेश करने पड़ेंगे, फिर उस मेयार पर परखेंगे, ठीक है। या तो वो नबी पेश करें जिन्होंने कहा हो कि हमें कामल अतात की बुनियाद पर ज़िल्ली बरोज़ी नबूवत मिली है, उस मेयार पर परख लेंगे मिर्ज़ा साहब को भी, ठीक है। या फिर मिर्ज़ा साहब की नबूवत ही अगर उन नबियों वाली नहीं है, उनका दावा ही उन नबियों की तरज पे नहीं है, उनका दावा ही 1,24,000 अम्बिया के मुखालफ है, तो फिर आप उस मेयार पर कैसे परख सकेंगे बताएं मुझे। बाशऊर शख्स हैं, पढ़े लिखे शख्सों वाला बात करें, आप अहमकों वाली बात ना करें। अगर आपके पास अब दो ऑप्शन है, एक कहते हैं कि मिर्ज़ा साहब ने अल्लाह ताला की कुरान करीम की मुखालफत में मेयार पेश किया, वो कुरान करीम के मुताबिक नहीं है, अहादीस नबविया के मुताबिक नहीं है, ठीक है। दूसरी बात, अगर ऐसा नहीं
अगर आप मानते हैं कि वो कुरान और हदीस के ऐन मुताबिक है तो उस पर परखें। क्यों नहीं परखते, क्यों भागते हैं मिर्ज़ा साहब से भी और कुरान करीम से भी और अहादीस नबविया से भी? पूरा ग्रुप सुन रहा है, पढ़े लिखे लोग बाशऊर जो समझने वाले हैं वो समझ रहे हैं। हिम्मत कीजिए ज़रा, अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा करे, आपको राह रास्त पे लाए। ज़रा हिम्मत से हौसले से काम लीजिए, परखें, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला बेहतर करेगा। तो नाज़रीन, सलीम कादियानी साहब के मुतालबे पर ये मैंने मिर्ज़ा साहब की किताब का स्कैन पेश कर दिया। मिर्ज़ा साहब लिखते हैं मलफूज़ात के अंदर, जिल्द अव्वल है, तबा जदीद है, 5 जिल्दों वाला जो एडिशन है उसका सफ़ा नंबर जो है वो आपके सामने है, सफ़ा नंबर 299 है। और मिर्ज़ा साहब लिखते हैं, मेरे पास आओ और मेरी सुनो। मेरी हैसियत एक मामूली मौलवी की हैसियत नहीं है, बल्कि मेरी हैसियत सुनने अम्बिया की है। ऐसी हैसियत है मुझे एक समावा आदमी जानो। फिर ये सारे झगड़े और तमाम लड़ाइयाँ जो मुसलमानों में पड़ी हुई हैं एक दम में तय हो सकती हैं, जो खुदा की तरफ से मामूर होकर हकम बनकर आया है। जो मानी कुरान शरीफ के वो करेगा वही सही होंगे, और जिस हदीस को वो सही कह देगा तो वही हदीस सही होगी। तो नाज़रीन, ये बाकायदा तौर पे सलीम साहब के जो है मांगने पर ये स्कैन पेश किया। आइए आगे चलते हैं। जी सलीम साहब, इंशाल्लाह आपने हवाला तलब किया, मैं पेश कर देता हूँ। मेरे पास कौन सा असल कुतब नहीं है, मेरे पास तो मुजल्लद शक्ल में अल्हम्दुलिल्लाह मिर्ज़ा साहब की तकरीबन सारी कुतब पढ़ी हैं। रूहानी खज़ाइन का सेट है, मलफूज़ात है, मकतूबात है, ये सारी पढ़ी हैं और मैंने खुद पढ़ी हुई हैं। ठीक है, मैंने एक स्कैन भेज दिया। अभी हकीकतुल वही का भी जो है रूहानी खज़ाइन जिल्द 22 का वो स्कैन भी आपके सामने पेश कर देता हूँ, देख लीजिएगा। लतीफ़ साहब, ये नहीं, इस तरह नहीं आपने लगाना। आप के पास ये जो हवाला आपने उठा के लगाया है, ये एक कहीं से असल नहीं है। और पूरा सफ़ा भी जो जिस तरह तहरीरी आपने पता नहीं क्या मलफूज़ात हाथ से लिखा हुआ है। मुझे आप वो दे दें, हवाला दे दिया करें। जो बात आप करनी है ना, आपने वो बात जो कर रहे हैं, जो करना चाहते हैं, आपने कहा कि हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलाम ने ये मेयार है पेश किया है, ठीक है। आप उसका तरीक़ेकार ये है कि आप उस बात का हवाला बता दें। अगर आपके पास असल किताब नहीं है, आप बताएं कि ये जिल्द है, ये सफ़ा है, उसमें ये लिखा हुआ है, ठीक है ना। वो अगर आपके पास असल है उसकी स्कैन कॉपी लगाएंगे, या नहीं है तो आप ग्रुप में कह दें, कोई ना कोई वो उसकी कॉपी ढूंढ के लगा देगा, ठीक है ना, ताकि वो बात पूरी हो। इस तरह ये जो पर्चियाँ हैं, इसे हम पर्चियाँ कहते हैं, ठीक है ना। ऐसी पर्चियाँ नहीं। अब आपको फौरी तौर पे वो इंटरनेट पे लिंक है, वो मैं लिंक आपको दे देता हूँ। उस लिंक पे खोल के आप वो किताब फ़ौरन निकाल के उसका वो स्कैन लगाएं। ये तरीक़ेकार है, ठीक है ना, ताकि जिसके हवाले से हम बात कर रहे हैं कम से कम हमारा ये तो पता हो कि लिखा क्या है, वो कौन सी तहरीर है। इस तरह नहीं, ये जो आपने लिख भेजा है ये बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं है, ठीक है ना। जी नाज़रीन, आप देख सकते हैं कि सलीम साहब की अकल कितनी मोटी है। ये मलफूज़ात किताब है, जिल्द जो है उसकी अव्वल है, तबा जदीद है, सफ़ा नंबर 299 है। क्योंकि मेरे पास जो मजल्लद शक्ल में एडिशन है उसके ऊपर ये चीज़ नहीं लिखी, मैंने हाथ से लिख दी। तो जनाब ये पर्चियाँ हैं, ये पूरा पेज आपके सामने है और तहरीर हाईलाइट की हुई है, ये देखें। और इसको करार दे रहा है कि ये पर्चियाँ हैं जनाब। अल्लाह के बंदे, मुकम्मल पेज दिया हुआ है और इसको तुम पर्चियाँ करार दे रहे हो, ये तुम्हारी अकल है? तो आगे सुनिए मसरूर साहब क्या कहते हैं। लतीफ़ साहब, आप मानते हैं ना 1,24,000 को? कैसे मानते हैं? किसने बताया आपको? कुरान नहीं बताया होगा ना, अल्लाह नहीं बताया होगा। कहते हैं हम 1,24,000 की नहीं बात कर रहे। क्यों बात नहीं कर रहे हैं 1,24,000 की? उसी म्यार पे परखूंगा ना जिस हिसाब पे आप बाकी अम्बिया को सच्चा और झूठा समझते हैं, तो उसी म्यार पे मैं मिर्ज़ा साहब को परखूंगा ना। ये थोड़ी है बाकियों के लिए दूसरा म्यार, मिर्ज़ा साहब के लिए दूसरा म्यार। तो वो कुरान करीम का म्यार पेश कर देना भाई। कुछ तो रखा होगा अल्लाह ताला ने कुरान करीम में कि भाई कोई नबी आ जाए तो ऐसे परखना है सच्चा या झूठा, या रखा ही नहीं अल्लाह ताला ने। अल्लाह ताला ने कहा बस जो दिल करे कर लेना, अपने म्यार खुद बना लेना है। कहते हैं 1,24,000 की बात नहीं कर रहे हैं, मिर्ज़ा साहब की बात कर रहे हैं।
میں نے تو آپ کو بتایا وہ نبی ہیں، ان کا دعویٰ ہے نبوت کا، تو جیسے آپ باقیوں کو سچا سمجھتے ہیں، جھوٹا سمجھتے ہیں، اسی معیار پہ ہم پرکھیں گے نا، تو وہ قرآن کریم سے دکھانا پڑے گا آپ کو، نہیں ہے نا قرآن کریم سے کوئی بھی پیش نہیں کرتا ہے، کوئی بھی نہیں کرتا، میں کروں گا انشاءاللہ، آپ بے فکر ہو جائیں، میں 1,24,000 کو بھی سچا ثابت کروں گا، جو جھوٹے آئے ہیں ان کو جھوٹا بھی ثابت کروں گا، دنیا میں جتنے آئے ہیں، اور مرزا صاحب کو سچا بھی ثابت کروں گا، ٹھیک ہے نا؟ ناظرین، یہ میں نے سلیم صاحب کو اپنی لائبریری سے جو مجلد شکل میں کتابیں موجود ہیں ان کی تصویر سینڈ کی کہ بھائی دیکھ لیں، یہ پرچیاں نہیں ہیں، میرے پاس تو اصل مجلد شکل میں موجود ہیں، اور سلیم صاحب کی آڈیو کا جواب دیتے ہوئے میں نے کہا سنیں۔ یہ محترم یہ دیکھ لیں، میں نے آپ کو تصویر سینڈ کر دی اپنی لائبریری کی، یہ ساری کتب میرے پاس موجود ہے، میرے سامنے کھلی پڑی ہے، کیونکہ اس کے صفحے کے اوپر نہیں لکھا ہوا، ٹائٹل پیج کے اندر میں سینڈ کر دیتا ہوں ملفوظات کا، یہ اس لیے لکھا ہے کہ آپ کو پتہ چلے کہ ملفوظات کی کس جلد کا کس صفحے کا حوالہ ہے، وہ اوپر لکھا ہوا ہے، اور اصل کتاب سے میں مجلد سے پیش کر رہا ہوں، اور آپ کہہ رہے ہیں یہ اصل حوالہ نہیں ہے، مجھے حیرانی ہوتی ہے آپ کی عقل پر۔ جو مرزا صاحب نے پیش کیا وہی پیش کروں گا میں قرآن سے معیار، آپ بے فکر ہو جائیں، ٹینشن نہ لیں، بے بسی آپ کی نظر آ رہی ہے گروپ والوں کو کہ اتنے بڑے مولوی صاحب ہیں، اتنے بے بس ہیں کہ قرآن سے ایک معیار نہیں رکھ سکتے ہیں، کہتے ہیں مرزا صاحب کا معیار رکھوں گا، تو آپ مانتے ہیں مرزا صاحب کے معیار کو اپنی نظر سے، ہم مانتے ہیں اللہ تعالیٰ کے معیار کو، یہ فرق ہے بس آپ میں اور مجھ میں، یہ فرق ہے، میں اللہ تعالیٰ کے معیار کو نہیں ملتا نا، اللہ تعالیٰ کا معیار وہ اچھا نہیں نہ لگتا آپ کو مرزا صاحب کا معیار زیادہ اچھا لگتا ہے، تو جب میں معیار پیش کروں گا تو انشاءاللہ تعالیٰ جو مرزا صاحب نے مجھے معیار بتایا وہی پیش کروں گا، بے فکر ہو جائیں آپ، اور قرآن سے ہی پیش کروں گا، مرزا صاحب سے نہیں پیش کروں گا، ٹھیک ہے نا؟ تو کر دیں میرے بھائی، کر دیں، لوگ اب پریشان ہو گئے ہوں گے کیسے مولوی صاحب ہیں، دو پہلے آئے ہیں آپ سے پہلے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، دو آپ سے پہلے آئے ہیں، اب وہ بھی نہیں کر سکے، وہ بھی مرزا صاحب نے یہ لکھا، مرزا صاحب نے ایسے لکھا، مرزا صاحب کو لائے بغیر ہم بات نہیں کریں گے، مرزا صاحب کے بغیر بات پوری نہیں ہوگی، مرزا صاحب کے بغیر قرآن مکمل نہیں ہوگا، تمہارا قرآن سے تعلق کیا ہے، تم مسلمان نہیں ہو، تم کیوں قرآن کا، یہ ساری باتیں وہ کر چکے ہوئے ہیں اس گروپ کے اندر، پڑھے لکھے لوگ ہیں، عقل اور شعور رکھنے والے لوگ ہیں اس گروپ کے اندر، تو آپ سے گزارش ہے کہ قرآن کریم سے معیار پیش کریں، نہیں ہے کوئی بات نہیں، میں پیش کر دوں گا قرآن کریم سے۔ سلیم صاحب ناظرین، یہ اس کے بعد جو ہے اس کے ویڈیو کے تیسرے حصے میں انشاءاللہ مسرور صاحب کے ساتھ ہونے والی گفتگو پیش کی جائے گی۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی، آپ سب سے گزارش یہ ہے کہ ہمارے چینل RKO یوٹیوب TV کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے، اور بیل آئیکن ضرور دبائیے تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بر وقت میسج پہنچ سکے اور آپ دیکھ سکیں۔ تو ناظرین، انشاءاللہ بقیہ گفتگو اسی ویڈیو کے تیسرے حصے میں ملاحظہ فرمائیے گا۔